रसूल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम। ये आयत नंबर 218 है, पिछली आयत 217 थी। ये आयत दरअसल उसी मुख्तसर से सरिया के बारे में नाज़िल हुई है जिनके बारे में मुशरिकीन मक्का, यहूद, मुनाफिकीन मदीना प्रोपेगेंडा कर रहे थे। देखो यह मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ ही हुर्मत के महीने में भी अपने मुखालिफ को मारने से बाज नहीं आते। हालांकि ये हुर्मत के महीने हैं, इनका एहतराम तय और मुसल्लम है। तो आमिर लश्कर को गलती लग गई थी या गलत फहमी थी, लोगों समझे शायद ये वो हुर्मत के महीने में हमला का। हालांकि रजब का महीना ख़त्म हो गया था, शाबान शुरू हो गया था। तो उस वक्त हज़रत से अब्दुल्ला बिन जहश ने मुशरिकीन के कुछ लोगों पर हमला किया, एक को मार दिया, 2 आदमी मारे गए और कुछ को गिरफ्तार करके हज़रत से अब्दुल्ला बिन जहश हज़रत से मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास मदीना ले आए। तो जो हज़रत से अब्दुल्ला बिन जहश ने माल गनीमत उनसे लिया था, अल्लाह के रसूल ने रोक दिया, कहा कि जब तक वही नहीं आती उस वक्त तक इस माल गनीमत को तकसीम नहीं किया जाएगा। माल गनीमत हो, बैतुल माल का माल हो, इसकी हिफाजत इंसान को बड़े एहतियात से करनी चाहिए। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु के बारे में एक शख्स कहता है कि मैं हज़रत उमर के पास गया तो हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु अपने मुलाज़िम को डांटे ऐसे कि तुमने फजूल इस चिराग को क्या जलाया हुआ है, इस चिराग को बंद कर दो। या हज़रत उमर खुद काम कर रहे थे, फौरी चिराग बुझा दिया, कहा ये बैतुल माल का माल है, इसको मैं फजूल क्यों ज़ाहिर करूँ। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु ने अपनी बीवी उम्मे कुलसूम से कहा कि ये खुशबू है, इसको छोटी शीशियों में मुंतकिल कर दो। तो आखिर में हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु उम्मे कुलसूम के हाथ पकड़कर उनसे अच्छी तरह खुशबू को उतारते हैं, बहुत अच्छी तरह, हत्ता कि हज़रत उमर हज़रत उम्मे कुलसूम के हाथ क्यों ज़मीन पर मारे, अच्छी तरह का उतार दो, ये बैतुल माल का माल है। तो हदीस में आता है कि अल्लाह के रसूल का एक ग़ुलाम था, लड़ते लड़ते मारा गया। सहाबा किराम आए, सहाबा किराम ने अगर कहा कि अल्लाह के रसूल आपको मुबारक हो, आपका ग़ुलाम अल्लाह की राह में लड़ता हुआ शहीद हो गया। फरमाया कि हानिउल्लाह शहादा, सहाबा कहते मुबारक हो शहादत उसकी। रसूलुल्लाह ने फरमाया वो शहीद नहीं है, उसने बैतुल माल की एक रस्सी चुराई थी, उसकी बैतुल माल की, माल गनीमत में थे। फरमाया मैंने कहा था जिसके पास बैतुल माल का कोई चीज़ हो वो मेरे पास जमा करवा दे, माल गनीमत में कोई चीज़ अपने पास ना रखे। उस गुलाम ने उस माल गनीमत में से एक रस्सी अपने पास रख ली, वो जमा ना करवाई। रसूलुल्लाह ने फरमाया कि वो तो जहन्नम में गया, वो रस्सी जो उसने माल गनीमत की चुराई थी वो उसके लिए जहन्नम का ईंधन बन गई है। इस्लाम तो इस कदर बैतुल माल के बारे में हदायत देता है। ये बैतुल माल कोई मुफ्त का माल नहीं है, जैसे हुक्मरान चाहे इनको इस्तेमाल में लाते रहें और अपने बेपनाह इख्तियारात के साथ इसको अपने लिए जवाज़ का सबब बनाए, इसका इस्तेमाल ये हलाल नहीं है, हराम है, याद रखिए। सवाए ज़रूरत के, जहाँ पर ज़रूरत है, मुशावरत है, उसके बाद बैतुल माल के माल का इस्तेमाल किया जाएगा। तो सहाबा किराम की ये आदत थी, वो अल्लाह के रसूल के पास अपने फैसले लाते। फरमाया मैंने यूँ माल गनीमत से ले लिया उनसे, मैंने अपने साथियों को बांट दिया। फरमाया ठहर जाओ, इनको इस्तेमाल में न लाना, इनको इकट्ठा करो एक जगह पर। क्योंकि हज़रत से अब्दुल्ला बिन जहश ने मुशरिकीन पर हमला किया था, तो ये रौला डाल गया कि हुर्मत का महीना था। तो अल्लाह के रसूल ने खामोशी इख्तियार की, हत्ता कि अल्लाह ताला ने कुरान में ये आयत भी नाज़िल की, उसके साथ 217 के बाद 218 नंबर ये आयत नाज़िल की। फरमाया कि हज़रत से अब्दुल्ला बिन जहश कहते हैं अल्लाह के रसूल जो हमसे गलती हुई वो तो गलती हो गई है, या उसका तो अल्लाह ने कुरान में बयान फरमा दिया, बताए सवाब हमें मिलेगा या नहीं मिलेगा, उसका जो सवाब मिलेगा या नहीं मिलेगा। जो हम अल्लाह के राह में लड़े, अल्लाह के राह में जिहाद किया,
فرمایا کہ وہ لوگ جو ایمان لائے اور جنہوں نے ہجرت کی وجاہدوا فی سبیل اللہ اور اللہ کی راہ میں کوشش کی، جہاد کیا، یعنی ہر وہ قوت جو اسلام کے راستے میں حائل ہو اس کو دور کرنے کے لیے جد و جہد کرنا، یہ جہاد ہے۔ جہاد بالسیف ہے، جہاد بالقلم ہے، جہاد بالسیف ہے، جہاد بالمال ہے، یہ ساری جہاد کی قسمیں ہیں۔ جہاں پر جس چیز کی ضرورت ہو اسی چیز کو استعمال میں لانا، یہ جہاد ہے۔ ایک آدمی کے خلاف جو بے ایمان ہے اس کے خلاف لکھنا، بددیانت کے خلاف لکھنا، غدار لوگوں کے خلاف لکھنا، یہ بہت بڑا جہاد ہے۔ یہ وقت وقت کی بات ہوتی ہے، کبھی جہاد بالقلم بہت اونچا درجہ رکھتا ہے، کبھی بھی جہاد بالسیف بڑا اونچا درجہ رکھتا ہے، کبھی جہاد بالمال وہ بہت اونچا درجہ رکھتا ہے۔ جہاد کی قسمیں یعنی جد و جہد کی قسم ہے، جس چیز کی ضرورت ہے وہاں وہی چیز استعمال کی جائے۔ زبان کے ساتھ جہاد کرنا بہت بڑی بات ہے۔ فرمایا حق بات کو کسی حکمران کے سامنے کہنا بہت بڑی بات ہے، بہت بڑی بات۔ بہترین جہاد یہ ہے حکمران کے سامنے کہا جائے کہ تم یہ غلط کرتے ہو، یہ غلط کرتے ہو، غلط کو غلط کہنا۔ تو فرمایا کہ وہ لوگ جو ایمان لائے اور جنہوں نے اپنے گھر بار عائز و اقارب، اپنے بیوی بچوں کو چھوڑا اللہ کی رضا کے لیے، اللہ کی خوشنودی کے لیے، جاہدوا فی سبیل اللہ اور اللہ کی راہ میں کوشش کی، جہاد کیا، اولئک یرجون رحمت اللہ، یہ لوگ اللہ کی رحمت کے امیدوار ہیں۔ فرمایا تم کیا کہتے ہو عبداللہ بن جحش کے بارے میں، یا وہ لشکر، وہ افراد، وہ نفوس مقدسہ جو جہاد کے لیے نکلے وادی نخلہ پر گئے، تمہارا کیا خیال ان کے بارے میں؟ فرمایا یہ تو اللہ کی رحمت کے امیدوار ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو اجر و ثواب عطا فرمائے گا قیامت کے دن، اور دنیا میں بھی اللہ ان کو اجر و ثواب دے گا۔ واللہ غفور الرحیم، فرمایا اللہ بخشنے والا، نہایت رحم کرنے والا ہے۔ میدان جہاد میں اگر انسان سے غلطی سرزد ہو جائے اللہ معاف کرتا ہے۔ ایک آدمی معاف کرتا ہے، رحم نہیں کرتا۔ فرمایا میں مجاہدین کو بخشتا بھی ہوں، بخشوں گا بھی، اور ان پہ میں رحم بھی کروں گا۔ فرمایا یہ میری بخشش کے بھی مستحق ہے اور میں رحم کے بھی مستحق ہے۔ جہاد کے لیے نکلنا بڑی بات ہے، آسان کام نہیں ہے۔ اپنے مال، اولاد، گھر بار، عائز و اقارب، ان نعمتوں کو چھوڑنا، قوم کا دفاع کرنا، میدان جنگ میں لڑنا، پہاڑوں پہ لڑنا، سرحدوں پہ لڑنا، محاذوں پہ لڑنا، قوم سو رہی ہوتی ہے اور مجاہد اللہ کی راہ میں پہرا دے رہا ہوتا ہے۔ مجاہد کی بڑی فضیلت ہے۔ فرمایا وہ آنکھ جس آنکھ سے اللہ سے ڈر کر آنسو گر گیا اس آنکھ پر جہنم کی آگ حرام ہے۔ فرمایا وہ مجاہد جو اللہ کی راہ میں پہرا دیتا ہے، فرمایا وہ آنکھ کبھی بھی جہنم میں نہیں جائے گی جس نے اللہ کی راہ میں پہرا دیا۔ اللہ کے راہ میں نکلنا، وقت دینا، ملک و ملت کے لیے قربانی دینی، یہ بہت بڑی خدمت ہے۔ مقدر والے خوش قسمت لوگ ہی ایسا کام کرتے ہیں۔ فرمایا میں ان کو بخش بھی دوں گا، ان پہ میں رحم بھی کروں گا۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ۔